सियालकोट सानहे ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में एक बार फिर से ये बहस छेड़ दी है कि मुतशद्दिद ग्रोह जो इस्लाम के नाम पर कानून को हाथ में लेते हैं, इनसे किस तरह डील किया जाए। तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान ने इस वाक़े से खुद को अलहदा किया है। इनका मुतालबा है कि इस वाक़े की तहकीकात करके इसकी तह तक पहुंचा जाए। लेकिन दूसरी जानिब यह भी हकीकत है कि जो नारे इस मौके पर मुश्तइल हजूम में लगे, जो अल्फाज दोहराए गए, वो तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान ही के रहनुमाओं की जानिब से इनके जलसों में लगवाए जाते रहे हैं और आज भी लगाए जाते हैं। स्टेज से नारे का पहला हिस्सा बोला जाता है और सामईन इसको मुकम्मल करते हैं। इसके लिए मुतादिद वीडियोस व्हाट्सएप और टिकटॉक पर गर्दिश करती रही हैं और ये वीडियोस बिलाशुबा तशद्दुद पर उभारती हैं। छोटे छोटे बच्चों को कत्ल गारत का सबक दिया जाता है। में तलवारें लेकर आते हैं और कहते हैं कि वो साद रिजवी को मनसब्बा नबी या फक्तुलूहु का नारा लगाने के लिए ये तलवार तोहफतन देना चाहते हैं। मनसब्बा नबियन मनसब्बा नबियन मनसब्बा नबियन, देखो देखो कौन आया। एक मौलवी साहब बच्चों को खादिम रिजवी की ये वीडियोस दिखाते हैं और इनसे भी वही नारे लगवाते हैं। बच्चे कहते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के लिए जान भी दे सकते हैं और जान ले भी सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लब्बैक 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 या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताजदार खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज वही दफ्तर है कोट शेर रबानी में, वही एलसीडी है, वही बाबा जी का फिजान है और वही मेरे कोट शेर रबानी के ये मोहम्मद अरबी के गुलाम बैठे हैं। जब ये दफ्तर तोड़ा गया था, मैंने तब भी ये बात की थी कि ये मोहम्मद अरबी के वो गुलाम हैं जिनका जज्बा तुम कभी तोड़ नहीं सकते। अल्हम्दुलिल्लाह, आज वही दफ्तर है, वही फरूक कमांडो और वही ये बच्चे बैठे हुए हैं और वही ये मोहम्मद अरबी के गुलामों को ये बाबा जी का फैजान मिल रहा है। अंदर इधर खड़े हो जाओ, बताओ क्या तुम जालिमों के जुल्म से डर गए हो? नहीं। तो तुम क्या कर सकते हो? हम अपने नबी की इज्जत के लिए मर भी सकते हैं और गुस्ताख रसूल को मार भी सकते हैं। मन सबका नबीयन, सबका नबीयन, ताकि नबी की एक सजा, ताकि नबी की एक सजा। माशाल्लाह, ये मेरे गांव के बच्चों का जज्बा है और अल्हम्दुलिल्लाह ये बाबा जी का फैजान है जो किसी भी यहूदो नसारा के जंट के कहने पर रुक नहीं सकता। ऐसे हालात में ये समझना महाल है कि इस मुश्किल का सद्देबाब कैसे किया जाए कि जब मुल्क भर में ऐसे लाखों बच्चे पैदा किए जा रहे हैं जो किसी भी वक्त किसी भी भले चंगे इंसान की जान के दर पे हो सकते हैं, बिना ये सवाल किए कि गुस्ताखी का इल्जाम गलत भी हो सकता है या बगैर खुद अपने दिल में ये ख्याल लाए कि जिस शख्स पर यह इल्जाम लग रहा है वो अगर गैर मुस्लिम है और इस्लाम की इन मुकद्दस हस्तियों के नामों से इसकी वाकफियत ही नहीं, इनकी तकदीस इस पर वाज़े ही नहीं, तो क्या यह भी वाजिबुल कत्ल होगा? ये एक ऐसी सूरत हाल है जिससे आने वाले माह साल में इस मुल्क का बच्चा बच्चा नबर्द आज़मा होगा। किसी के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की कोई ज़मानत नहीं रह जाएगी और अफसोसनाक तरीन पहलू यह है कि मुतासिरीन की जानिब से गुस्ताखी किए जाना इनके हौलनाक अंजाम के लिए ज़रूरी ही नहीं, महज एक झूठा इल्ज़ाम भी काफ़ी है। ऐसे में जहां एक तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान और हुकूमत की जानिब से नहीं छोड़ेंगे और इजाज़त नहीं देंगे जैसे बयानात की बाज़गश्त सुनाई दे रही है, वो लोग जो वाक़अतन इस सूरत हाल की गंभीरता को समझ रहे हैं वो हल नहीं दे रहे तो खामोशी ज़रूर इख्तियार कर रहे हैं। मसलन नून लीग के ख्वाजा आसिफ और ARY न्यूज़ पर काशिफ अब्बासी के दरमियान गुज़िश्ता शब इंटरव्यू के दौरान इस बात पर इत्तफाक था कि पिछले 40 साल में हर मजहबी सियासी जमात एस्टेब्लिशमेंट ने बनाई और फिर काशिफ अब्बासी के अल्फाज में हाथों की लगाई गिरहें दांतों से खोलनी पड़ रही हैं। बहुत से उलमा जिनसे इस वक्त रहनुमाई की उम्मीद थी, इन्होंने चुप साधे रखी या तावील की, चूंकि और चुनाचे में फंसे रह गए, दो टोक अल्फाज में मुजम्मत तक करने में नाकाम रहे। वजीर आजम के नुमाइंदा बराए मजहबी हम आहंगी अल्लामा ताहिर अशरफी बढ़ चढ़ कर आवाज उठाते रहे, लेकिन इस हकीकत से सरफे नजर नामुमकिन है कि वो हुकूमती तर्जुमान है और गुज़िश्ता चंद बरसों में जिस तरह हुकूमत ने रियासत मदीना के नाम और मजहब को सियासत के लिए इस्तेमाल किया है, इसके तर्जुमानों की बातों पर एतबार अब मुल्क में खत्म हो गया है। हकीकत यह है कि माजी में इनका मौकफ बिल्कुल फर्क भी रहा है।
बल्कि ट्विटर पर एक सहाफी ने इनकी 2011 से वो वीडियो भी ढूंढ निकाली है जहां वो इंतहाई सख्त जबान इस्तेमाल कर रहे हैं। तुम अगर ये समझते हो कि इस कानून को जो कादियानियों के मुतालिक है और वो जो अमरीकी सैनिकों का दलाल है आसफ अली जरदारी, उस शहबाज भट्टी के लिए मैं कहना चाहता हूं कि तुम ख्वाब में भी मत सोचना कि इस मुल्क के अंदर इस्लामी दबाव से कोई खेल सकेगा। हमको हाथ तोड़ देंगे। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, तुमने इस्लामी दबाव की तरफ हाथ किया, हाथ तोड़ेंगे। जुबान की जुबान कह देंगे, आंखों से निकाल देंगे। तुम जो कर सकते हो कर लो। जिस तरह तुम्हारे बाप अमरीका को मुल्ला उमर ने अपने तलवे चाटने पे मजबूर किया हुआ है, अगर तुम उसकी हलाली औलाद बनकर आए, इंशाअल्लाह हम तुम्हें भी यहाँ के मदारिस के तलबा के, उलमा के, मशाइख के तलवे चाटने पर मजबूर कर देंगे। यहां जरूरत है ऐसे उलमा के सामने आने की जो सरकारी मराहत नहीं ले रहे या जिन पर सरकार के तर्जुमान होने की मोहर नहीं लगी हुई। याद रखिए कि अहले सुन्नत में मारूफ तरीन इमाम अबू हनीफा हैं, जिन्होंने खलीफा अल मंसूर की बार बार की पेशकश के बाद इनसे काजी का ओहदा लेने से इनकार किया और निजी तौर पर अपने मदरसे में अपने शागिर्दों के साथ मिलकर फ़िक़्ह हनफी तरतीब दिया। इनके वज़ा किए उसूलों की मकबूलियत की बड़ी वजह इनका हुक्मरानों के आगे कलमा हक कहने पर असरार है और इन्हीं हुक्मरानों के हाथों वो कैदो बंद की हालत में कत्ल भी हुए। जावेद अहमद गामदी आज के पाकिस्तान में एक ऐसे आलिम दीन हैं जो बेधड़क इन मसाइल पर बात करते हैं और इन्होंने खुलकर इस कत्ल को कत्ले ना हक कहा है और इस कत्ल के पीछे छुपे असल किरदारों की भी निशानदेही की है। असली बात वही है, तज्जिया करके देखा जाए कि हम इस हालत को पहुँचे कैसे, और इसमें बुनियादी सवाल वही है कि इसकी ज़िम्मेदारी किस पर आयद होती। तो मेरे नज़दीक इसकी सबसे पहले ज़िम्मेदारी उन लोगों पर आयद होती है जो हमारे मजहबी रहनुमा हैं, मजहबी पेशवा हैं और जिन्होंने लोगों के अंदर ये जज्बात पैदा किए हैं, इस तरह के इक़दामात करने वालों को हीरो बनाकर पेश किया है, उनके मकबरे बनाए हैं, उनकी दास्तानें लोगों को सुनाई हैं। हमने अपनी आँखों से देखा है कि इसमें पुराने बुज़ुर्गों के किस्से, आज के किस्से, उस वक्त की दास्तानें जब हिंदुस्तान मुत्तहिदा था, क्या क्या वाक़यात हुए, वो जैसे सुनाए जाते हैं और जिस तरह की फ़ज़ा पैदा की जाती है, उसमें एक सादा नौ मुसलमान जो चीज़ों का उस तरह तज्जिया नहीं कर सकता, वो यही समझता है कि ये तो गोया दुनिया और आखिरत की सादत है मेरे लिए। और जब वो देखता है कि उसकी दानिश्त में किसी ने कोई इहानत कर दी है, कोई गुस्ताखी कर दी है, कोई इस तरह का मामला कर दिया है, तो उसके लिए तो ये गोया एक नेमत गैर मुतरक्कबा है, गोया एक ऐसा मौका है कि जिसमें वो दुनिया और आखिरत की सादतें हासिल कर सकता है। ये भी आपने देखा कि एक बाकायदा जमात को मुनज़्ज़म किया गया जिसका मकसद वजूद यही है, यानी उसमें जो नारा दिया गया है, आप उस पर गौर करें वो क्या नारा है, लब्बैक या रसूल अल्लाह। क्या मतलब है इसका? यानी मतलब ये है कि आपके नामूस और आपकी इज़्ज़त पर हमला हुआ है तो आप बेताब होंगे ना इस मामले में कि कोई इसका बदला ले, तो हम कहते हैं कि हम हाजिर हैं। अच्छा, आप इस पर गौर करें कि ये जो लब्बैक या रसूलुल्लाह है, इसकी जब आप मानवियत वाज़े करेंगे और इस पर तकरीरें करेंगे, और जैसी तकरीरें होती रही हैं वो मैंने भी सुनी है, आपने भी सुनी है, तो इसमें एक आम आदमी के दिल में क्या चीज़ पैदा होगी, क्या जज्बात पैदा होंगे। यानी हम भी अगर इल्म व अक़ल को फरामोश करके थोड़ी देर तक उन तकरीरों में बैठ जाएं, तो मेरा ख़्याल है कि हमारे लिए भी मुश्किल हो जाएगा कि हम अपने जज्बात पर काबू पा सकें जिस तरीके से वो बात बयान की जाती है। उसके बाद उन लोगों की ज़िम्मेदारी है जिन्होंने यहाँ ये कवानीन बनाए। आप इन कवानीन का जायज़ा लें। मैं बरसों से ये बता चुका हूँ और किसी के पास इसके जवाब में कहने के लिए कुछ नहीं है कि इस वक्त जो ये कानून बनाया गया है, तौहीन रिसालत का कानून कहिए या इहानत मज़हब का कानून कहिए,
یہ قرآن کے بھی خلاف ہے، یہ حدیث کے بھی خلاف ہے، یہ فقہ اسلامی کے بھی خلاف ہے، بالکل خلاف ہے. اور یہ بات اہل علم جانتے ہیں، وہ اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ یہ اس کے خلاف ہے. یہ اعتراف تحریری طور پر ہو چکا ہے، بڑے علماء نے کیا ہے، لیکن اس قانون کو تبدیل کیا جائے، اس کی اصلاح کی جائے، اس کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا. تو میرے نزدیک اس پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیونکہ جب اس طرح کا آپ قانون بنائیں گے کہ آپ کی زبان سے کوئی لفظ نکلا ہے یا کوئی بات آپ نے کہی ہے، اب یہ گویا دوسروں کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کریں. نہ آپ کے پاس اس کا موقع ہے کہ آپ کی وضاحت قبول کی جائے، نہ اس کا موقع ہے آپ کے پاس کہ چلیے غلطی کسی انسان سے ہو گئی، وہ رجوع کر لے، توبہ کر لے. ہر حال میں اس کو گرفت میں آنا ہے، اور گویا اس کو حد بنا دیا گیا کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے اور اس کو نافذ ہونا ہے. درا حال ہے کہ اس قانون کی کوئی ایک چیز بھی اللہ کا حکم نہیں تھی، نہ ہے، نہ کوئی اس کو ثابت کر سکتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اس قانون سے بھی ایک پیغام ملتا ہے سوسائٹی کو. اگر آپ فقہ کو بھی سامنے رکھ لیں، اس معاملے میں ہمارے فقہا نے بیان کیا ہے، وہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ میرے اختلاف کے باوجود بہت معقول ہے. اگر فقہ حنفی کے مطابق بھی اس موجودہ قانون میں ترمیم کر دی جائے، میری یا آپ کی رائے پر نہیں، فقہ حنفی کے مطابق، جس کے ماننے والے کروڑوں کی تعداد میں ہیں اور زیادہ تعداد انہیں کی ہے، جمہوری اصول پر بھی آپ نے کوئی قانون سازی کرنی ہے تو اس میں ظاہر ہے کہ فقہائے احنافی کی رائے پر قانون سازی ہونی چاہیے، جب تک کہ یہ نقطہ نظر اکثریت کی رائے میں تبدیل نہ ہو جائے. اس کو دیکھ کے قانون سازی کر دیں اور تبدیلی کر دیں تو اس قانون کی یہ خرابی دور ہو جائے. تیسری بڑی ذمہ داری میرے نزدیک ان دستور شکن بندوقوں پر عائد ہوتی ہے کہ جو ہمیشہ سے اس طرح کے لوگوں کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتی رہی. وہ استعمال ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کس طرح سے سیاسی مقاصد اور بعض اسٹریٹجک مفادات ہیں ان کو سامنے رکھ کے پہلے ایک گروہ کو استعمال کیا گیا، پھر دوسرے کو کیا گیا، پھر تیسرے کو کیا گیا. ابھی لوگ بھولے نہیں ہیں وہ مناظر جو فیض آباد میں سامنے آئے تھے اور جس پر ہمارے ایک جلیل القدر جج نے، قاضی نے بہت عمدہ فیصلہ لکھ کر بھی توجہ دلائی تھی. کاش اس کو پڑھا جاتا، اس کو سمجھا جاتا اور اس فیصلے کے مطابق اپنے رویے کی اصلاح کی جاتی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ بندوقوں کا رخ خود جج کی جانب ہو گیا، اس قاضی کی جانب ہو گیا. تو میرے خیال کے مطابق تیسری بڑی ذمہ داری ان لوگوں پر عائد ہوتی ہے کہ جو پس پردہ رہ کر اس ملک پر حکومت کرتے اور حکومت کے خواب دیکھتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی حکومت چونکہ لوگوں کی تائید سے تو نہیں چل سکتی، تو اس لیے اس طرح کے گروہ ہی ہیں جن کو وہ اپنی مقصد براری کا ذریعہ بنا سکتے ہیں. اور آخر میں وہ سب سیاستدان اور رہنما اور دانشور بھی اس کے مجرم ہیں کہ جو اس معاملے میں مداہنت برتتے ہیں، اگر اور مگر کے بغیر اس طرح کے معاملات کی مذمت نہیں کرتے اور اس کے بعد کہیں جنازے پڑھنے کے لیے چلے جاتے ہیں اس طرح کے لوگوں کے، کہیں تحسین کی مجالس میں شریک ہوتے ہیں، کہیں پھول لے کے پہنچ جاتے ہیں. تو یہ سب کے سب لوگ بھی یکساں مجرم ہیں. یہ جو قتل ہے، اس طرح کا قتل جیسے کہ اور جیسا یہ درد انگیز قتل ہوا ہے، جیسے اس سے پہلے مشال خان کا ہوا تھا، اور بھی بعض مثالیں ہیں، تو یہ سب جتنے ہیں یہ ان کے کھاتے میں لکھے گئے ہیں اور قیامت میں جواب دہ ہونا پڑے گا ان سب طبقات کو کہ انہوں نے یہاں یہ کیا روایت ڈالی ہے. یہ کاش اندازہ کر سکتے کہ اگر یہ اس کا ہدف بنے ہوتے تو ان کے کیا جذبات ہوتے. انجینئر محمد علی مرزا نے بھی کچھ اہم نکات اٹھائے ہیں. وہ کہتے ہیں اور اس طرح کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، میں اس میں پہلے نمبر پہ مجرم اگر کسی کو سمجھتا ہوں تو وہ ہماری ریاست ہے، ریاستی ادارے ہیں جن کی سرپرستی ہماری مذہبی جماعتوں کو اتنا عرصہ تک حاصل رہی. امت اور پاکستان کے وسیع تر مفاد میں، انورٹڈ کاماز کے اندر، اس کے بعد مذہبی جماعتیں اور اس کے بعد پھر ہماری جاہل عوام. لیکن ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر ریاست ہوتی ہے، اس میں چاہے ہمارے حساس ادارے ہوں، چاہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہوں، حکومتی عہدے داران ہوں، یہ سب کے سب اس معاملے میں
مجرم ہیں، سب نے یہ مل کے حصہ ڈالا ہے جس کا آج ہم رزلٹ بھگت رہے ہیں۔ یہ تو جس کے ساتھ ہوتی ہے اس کو پتہ چلتا ہے، ٹی وی پہ دیکھ لینا بڑا آسان ہے۔ آپ مجھے بتائیں جس طریقے سے انہوں نے اس غیر مسلم کو قتل کیا ہے اور اس کی لاش کے ساتھ جو کچھ کیا، جس کی اسلام میں قطعاً کوئی اجازت نہیں ہے۔ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کو آگ میں جلانا، یہ عذاب صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے کہ وہ اپنے مجرمین کو قیامت کے دن آگ میں جلائے گا۔ کسی مخلوق کے لیے روا نہیں کہ کسی دوسرے کو آگ میں جلائے، کافر ہو مسلمان ہو، آپ یہ کام کر ہی نہیں سکتے۔ اس وقت ملک جس تباہی کے دہانے پہ پہنچ چکا ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ اگر اب بھی ہمارے بڑوں کو عقل نہ آئی تو یہ گلی گلی قتل و غارت ہوگا۔ جب تک مر نہیں جاتے جان نہیں چھوڑتے۔ ضیاء الحق نے مر کے ہی جان چھوڑی ہے نا، ورنہ جو اس وقت پالیسیز اس نے سیٹ کی تھیں، جو سعودیہ اور ایران کی پراکسی وار کو یہاں پہ سپورٹ کر کے، وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے اب ہمارے ریاستی اداروں میں پالیسی شفٹ آیا ہے، ان میں اتنا حوصلہ پیدا ہو گیا ہے کہ انہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہوا۔ جبھی تو کچھ عرصے سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کئی ملکوں کے دوروں پہ، پریس کانفرنسز کے دوران، انٹرویوز کے دوران اعلانیہ طور پہ یہ مان چکے ہیں کہ ہماری پرانی جو پالیسیز تھیں وہ بالکل غلط تھیں۔ یہ لادہ بات ہے کہ ہمارے ریاستی اداروں کے کیے ہوئے جرائم کی توبہ کا اعلان ہمارے پرائم منسٹر کو کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ ہے دکھ کی بات۔ چلے پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، پولیٹیکل گورنمنٹس کو ہی بوجھ اٹھانا چاہیے اداروں کی غلطیوں کا، لیکن ان کو بھی کچھ اس حوالے سے خیال کرنا چاہیے کہ وہ بھی مستقبل کے لیے اپنی کوئی جو ڈائریکشن ہے اس کو درست کر لیں۔ جاوید احمد غامدی کے ہی الفاظ میں علماء کو مسلسل اس معاملے پر آواز اٹھانا ہوگی، اور اس وقت تک آواز اٹھاتے رہنا ہوگی جب تک کہ یہ رائے عوام الناس میں راسخ نہ ہو جائے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، خواہ کسی کے بھی نام پر کیا جائے۔